बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 28 अगस्त मुल्कगीर शटर डाउन के इस दिन के मौके पर मैं कौमी मीडिया का मशकूर हूँ कि जिन्होंने इस हड़ताल के पूरे मरहले के दौरान पाकिस्तान के ताजरों का मौक़िफ़ हुक्मरानों और कौम के सामने पहुँचाने की अपनी ज़िम्मेदारी को अदा किया। मेरे हमरा इस वक्त जनाब राजा हसन अख्तर साहब, सदर ब्लू एरिया एसोसिएशन, और इसी तरह मेरी दूसरी जानिब जनाब शेख अब्दुल सलीम साहब मौजूद हैं, मियाँ बशारतुल्लाह काका खेल साहब, चौधरी फुरकान मुर्तज़ा साहब, जावेद अवान साहब, आसिफ साहब और दीगर तमाम ओहदेदारान इस वक्त मौजूद हैं। मैं सबसे पहले तो मुल्कगीर कामयाब शटर डाउन हड़ताल पर पूरे पाकिस्तान के ताजरों को खराज तहसीन और मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं पूरे पाकिस्तान के ताजरों के बारे में मैं ये कहना चाहता हूँ कि लव यू ताजरान पाकिस्तान, लव यू ताजरान पंजाब, लव यू ताजरान खैबर पख्तूनख्वा, लव यू ताजरान सूबा सिंध, लव यू ताजरान आज़ाद कश्मीर, लव यू ताजरान गिलगित बल्तिस्तान। आपने पाकिस्तान के ताजरों का सर आज फ़ख्र से बुलंद कर दिया है कि पाकिस्तान का ताजर किसी सियासी वाबस्तगी के बगैर, किसी दीनी वाबस्तगी के बगैर, रंग व नस्ल के बगैर, इलाकाई तकसीम के बगैर सिर्फ तिजारत की बुनियाद पर मुत्तहिद है। आज की कामयाब शटर डाउन हड़ताल ने हुक्मरानों को भी और निफाक पैदा करने वाली ताकतों को भी ये वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि ताजर मुत्तहिद हैं। आज की ये शटर डाउन कराची से खैबर तक, शहर शहर, गांव गांव, करिया करिया आज मुकम्मल तौर पर बंद है। आज के दिन कराची से खैबर तक पाकिस्तान में 1 करोड़ शटर और कारोबारी इदारे वो आज मुकम्मल तौर पर बंद हैं। और आज की इस एक दिन की हड़ताल से मजमूई तौर पर कम अज़ कम 500 अरब रुपए की पैसे की ट्रांजैक्शन वो मुल्क के अंदर नहीं हो सकी। ये हड़ताल एक पैगाम है हुक्मरानों के लिए। मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमारी ताजरों की आज की ये हड़ताल किसी हुकूमत को गिराने के लिए नहीं, किसी को हुकूमत बनाने के लिए नहीं, बल्कि ये मुल्क को बचाने के लिए है। और ये हमारी मुल्कगीर ताजरों की मज़ाहमती तहरीक ये पाकिस्तान की तिजारत और मईशत को बचाने के लिए है। इस हड़ताल को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत की तमाम तदबीरें उल्टी हो गईं। इंतज़ामी मशीनरी, दबाव, धौंस, धांधली और धमकियां और लालच वो कहीं पर कारगर नहीं हो सके। मुज़ाकरात के नाम पर ड्रामे की वो कोशिश, पाकिस्तान के ताजरों ने उसको फ्लॉप करार दे दिया और फ्लॉप कर दिया। मैं ये वाज़ेह करता चलूँ कि ये जो गुज़िश्ता कल मुज़ाकरात के लिए बुलाया जा रहा था, हमने मुज़ाकरात के बाइकाट का ऐलान क्यों किया? हम क्यों चेयरमैन FBI के बुलाने के बावजूद FBI नहीं गए? इसलिए कि हम समझते हैं कि ताजर दोस्त स्कीम को वापस लेने का इख्तियार FBI के पास मौजूद नहीं है। हम ये समझते हैं कि गुज़िश्ता 1.5 महीने हमने FBI से मुज़ाकरात किए, लेकिन वो बेबस और लाचार नज़र आए, इसलिए हमने हड़ताल की कॉल दी। दूसरी बात ये कि हमारा चार्टर ऑफ डिमांड वो सिर्फ टैक्सेस के निज़ाम की इस्लाह के लिए नहीं, वो मुल्क की मईशत की इस्लाह के लिए है। हमारे चार्टर ऑफ डिमांड के अंदर टैक्सेस का गैर मुनसिफाना निज़ाम के जो FBI और वजारत ख़जाना से मुतल्लक है, बिजली की कीमतें जो वजारत पानी और बिजली के साथ मुंसलिक हैं, पेट्रोलियम मसनूआत और गैस की कीमतें जिनका तल्लक वजारत पेट्रोलियम के साथ है, मुल्क में अमन व अमान की सूरत-ए-हाल जिसका तल्लक वजारत दाखिला के साथ है, और इसी तरीके से मजमूई तौर पर एक्सपोर्ट के मसाइल, सनत के मसाइल जिनका तल्लक वजारत तिजारत के साथ है। आज की इस कामयाब शटर डाउन हड़ताल के दिन मैं पाकिस्तान के ताजरों की तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से यह मुतालबा करता हूँ कि आज की ये हड़ताल हुक्मरानों की आंखें खोलने के लिए काफ़ी होनी चाहिए। अगर हुक्मरान संजीदा हैं तो जो मैंने जिक्र किया, वजारत ख़जाना, वजारत पेट्रोलियम, वजारत तवानाई, वजारत दाखिला और वजारत कामर्स, इसके वज़रा पर मुश्तमिल
ایک ایسی بااختیار کمیٹی بنائی جائے جو پاکستان کے تاجر سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھے، تب تو مسائل حل ہونے کی طرف جائیں گے۔ اگر یہ ہماری اس ہڑتال کو مذاق سمجھیں گے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تاجر وہ طاقت ہے جو حکومتیں بنانے اور گرانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہم اس طرف نہیں جانا چاہتے، لیکن اگر حکمرانوں نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کیا تو پھر بڑھتے بڑھتے شاید ہمیں اس سمت میں نہ جانا پڑ جائے۔ اس لیے ان مسائل کو سنجیدگی سے لیا جائے، اور میں یہ واضح طور پہ کہہ دوں کہ تاجر دو سکیم، اس کو واپسی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنا پڑے گا۔ حکومت لاکھ رائے فرار اختیار کرنا چاہے، چیئرمین FBR لاکھ یہ بات کہے کہ تاجر دو سکیم واپس نہیں ہوگی، یہ دھوکے اور فراڈ کی سکیم، یہ تاجروں کے گلے میں پھندا ڈالنے کی سکیم، یہ پاکستان کی تجارت کو بند کرنے کی سکیم، یہ پہلے سے موجود ٹیکس گزاروں کو ہراساں کرنے کی سکیم، یہ ملک کی دکانوں پر ایک ہی معیار کے مطابق ٹیکس زبردستی لاگو کرنے کی سکیم، یہ ہر صورت ہر قیمت پر واپس لینا ہوگی۔ اسی طریقے سے بجلی اور گیس کے بلوں پر عائد کردہ ٹیکسز یہ اب واپس لینا پڑیں گے۔ ہم بجلی کی اصل قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ 13 قسم کے ٹیکسز یہ ہم نہیں دے سکتے۔ یہ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے اب ریویو کرنا پڑیں گے، اور پاکستان کا تاجر اب یہ کیپیسٹی پیمنٹ نہیں دے گا، یہ آئی پی پیز کو عیاشیاں نہیں کرنے دے گا، یہ بجلی کے ظالمانہ سلیب اب نہیں چلیں گے، یہ ٹیرف کے نام پر بدماشی نہیں چلے گی، یہ مفت خوری اور بجلی چوری، اس کا بوجھ اب پاکستان کا تاجر اور صنعت کار نہیں اٹھائے گا۔ اور اسی طریقے سے یہ گزارش بھی کروں کہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا تاجر وہ ٹیکس نہیں دیتا۔ میں ان حکمرانوں کو کہنا چاہتا ہوں، جس دن پاکستان کے تاجر نے ٹیکس دینا چھوڑ دیا تو حکمرانوں کی عیاشیاں بند ہو جائیں گی۔ یہ ایوان صدر، یہ وزیر اعظم ہاؤس، یہ قومی اسمبلی، یہ صوبائی وزارتیں، یہ پورے ملک کا نظام مفلوج ہو جائے گا، اس لیے کہ میرے ٹیکس کے پیسے سے ان سب کو تنخواہیں ملتی ہیں۔ اس لیے یہ تنخواہ دار لوگ یہ ٹیکس دینے والوں کی عزت کرنا سیکھیں، تاجروں کو، صنعت کاروں کو عزت دیں، عزت دیں گے تو ٹیکس ملے گا، عزت نہیں دیں گے تو اب 77 سال میں پانی پلوں کے نیچے سے بہت گزر چکا ہے۔ اس لیے میں یہ واضح کروں کہ اب حکمرانوں کو اپنی عیاشیاں کم کرنا ہوں گی۔ اب قومی بجٹ کے اندر یہ جو اخراجات میں 35% اضافہ کیا گیا، اس اضافے کو واپس لینا ہوگا۔ مفت بجلی، مفت پیٹرول، مفت گیس، یہ وی آئی پی کلچر، یہ ایک وزیر نکلتا ہے، 40 گاڑیوں کا سکواڈ، ان کے ساتھ مسلح لوگ، ان کا بوجھ اب یہ قوم نہیں اٹھا سکتی۔ اور میں تو حیران ہوں، جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں، جب یہ جیلوں میں ہوتے ہیں، جب یہ ملک سے باہر ہوتے ہیں، ان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا، ان کو کسی 50 گاڑیوں کے پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہوتی۔ حکومت میں آتے ہیں، ان کی جان کو خطرات لاحق ہو جاتے ہیں، یہ عام گاڑی پہ سفر نہیں کر سکتے۔ کیا حکومت میں کوئی ایسی گدڑ سنگھی ہے کہ جو ان کو مجبور کر دیتی ہے کہ 100 کا لاؤ لشکر لے کر نکلیں، پیارے بھر بھر کے باہر جائیں، اس غریب قوم کے پیسے سے عیاشیاں کریں؟ اب یہ عیاشیاں بند کرنی پڑیں گی۔ اور اسی طریقے سے میں یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تاجروں کی ہڑتال یہ اس قوم کی لڑائی ہے۔ پاکستان کا تاجر اس قوم کے جذبات کو، اس قوم کے احساسات کو، اس قوم کے اندر غصے اور نفرت کو، اس کا اظہار کیا ہے۔ اور یہ جو ظلم کی انتہا ہے، یہ جو ظلم کی انتہا ہے کہ انہوں نے کھانے پینے کی چیزوں پر، انہوں نے دالوں پر، انہوں نے آٹے پر، انہوں نے دوائیوں پر، انہوں نے اسٹیشنری پر، غرض ہر چیز پر ٹیکس لگا دیا۔ اور تاجروں کو کیا چاہتے ہیں کہ تاجر وہ لوگوں سے ٹیکس اکٹھا کر کے حکمرانوں کو دیں۔ تاجر اب FBR کا اعلی کار نہیں بن سکتا، FBR کا بغیر تنخواہ کے ملازم نہیں بن سکتا، FBR کا ایجنٹ نہیں بن سکتا۔ اور
लोगों से पैसा इकट्ठा करके हुकूमत को अयाशियों के लिए देते हुए वो खुद FBI की करप्शन, रिश्वत और ब्लैकमेलिंग उसका शिकार नहीं बनने के लिए तैयार। इसलिए अब ये बदलना होगा। इसी तरीके से ये जो विदहोल्डिंग टैक्स, ये सेल्स टैक्स, ये इनकम टैक्स के स्लैब, ये 44 किस्म के जालिमाना टैक्सेस, अब इनको मुनसिफाना बनाना पड़ेगा, इनकी शरह को दुरुस्त करना पड़ेगा। और इसी तरह सनतों को, ये जो सनत है, जो एक्सपोर्ट का जरिया है, सनत जो मुल्क का पहिया चला रही है, जो रोजगार दे रही है, इन्होंने एक्सपोर्ट सेक्टर पर जो भारी भरकम टैक्स नाफिज किए, अब वो टैक्सेस वापस लेने पड़ेंगे। रियल स्टेट सेक्टर को, तामीरात के शोबे को चलाने के लिए इंसेंटिव देना होंगे, इसलिए कि रियल स्टेट और तामीरात के साथ एक दिहाड़ीदार मजदूर से लेकर, एक आम दिहाड़ीदार से लेकर एक हुनरमंद इंजीनियर का रोजगार वाबस्ता है। 74 से ज्यादा इंडस्ट्रीज और शोबे वाबस्ता हैं। इस सेक्टर पर भी हम शब खून नहीं मारने देंगे।